अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकात। मुख्तसरुल क़ुदूरी के अंदर आज हमारा सबक है जमुउल हलाली वल हरामी फ़ी अक़दिन वाहिदिन। मुख्तसरुल क़ुदूरी के अंदर किताबुन निकाह में हमारा बयान चल रहा है। आज के सबक का जो टॉपिक है वो ये है कि हलाल और हराम को एक अक़द में जमा करना, यानी एक ही शादी में दो औरतों से निकाह किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन एक औरत ऐसी है कि जिससे निकाह करना जायज़ है और एक औरत ऐसी है कि जिससे निकाह करना जायज़ नहीं, ठीक है। तो ऐसी सूरत में या तो बाद में पता चला कि इससे निकाह तो हो ही नहीं सकता था, ये तो इसकी रज़ाई बहन है, या मतलब ये तो रिश्ते में इसकी ऐसी लगती है वैसी लगती है वगैरह पता चल जाए अगर, तो क्या दोनों का जिससे निकाह करना जायज़ था उसका भी बातिल हो जाएगा, दोनों का बातिल हो जाएगा, या उसका बाकी रहेगा कि जिससे जायज़ था और उसका बातिल हो जाएगा कि जिससे निकाह करना जायज़ नहीं था। एक अक़द की बात चल रही है, एक ही अक़द में किया, ठीक है। एक ही महफिल में ये बात कही कादी साहब ने कि फ़लाँ बिनते फ़लाँ और फ़लाना बिनते फ़लाना, ठीक है, फ़लाँ की बेटी फ़लाँ और वो फ़लाँ की बेटी फ़लाँ, इन दोनों का निकाह आपसे हो रहा है, क्या आपको कबूल है इतने महर के साथ, मुअज्जल या गैर मुअज्जल वगैरह उसने कुछ काजी साहब ने उससे कुछ कहा तो उन्होंने कहा कबूल है, यानी एक ही मजलिस में दोनों का निकाह कराया जा रहा है। लेकिन एक लड़की से निकाह नहीं हो सकता, उसकी कुछ ख़ास रिश्तेदार निकली वो तहकीक करने के बाद, या कुछ ऐसा जो कि जिससे निकाह हो ही नहीं सकता था, कुछ भी निकला ऐसा, तो क्या ये निकाह दोनों का ही बातिल हो जाएगा, जिससे निकाह करना जायज़ था उसका भी बातिल हो जाएगा उसके साथ साथ, या क्या मसला है इसके अंदर। तो बता रहे वमन तज़व्वज इमरातैनि फ़ी अक़दिन वाहिदिन, अगर किसी शख्स ने दो ऐसी औरतों से निकाह किया एक ही अक़द में कि उनमें से एक तो उसके लिए हलाल थी ही नहीं, ठीक है, उससे निकाह करना हलाल था ही नहीं, तो बता रहे हैं ऐसी सूरत में सहा निकाहुल्लती यहिल्लु लहु निकाहुहा, तो उसका निकाह सही हो जाएगा कि जिससे निकाह करना हलाल था, वो बतल निकाहुल उखरा, और दूसरी वाली का निकाह बातिल हो जाएगा, यानी कि जिससे निकाह करना सही था दोबारा उससे निकाह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि जिससे निकाह करना सही नहीं था उसका निकाह खुद ब खुद बातिल हो जाएगा और जिससे निकाह करना सही था उसका निकाह हो जाएगा, ठीक है। तो लिहाजा हलाल और हराम को एक अक़द में जमा करने से कोई हरज नहीं, अलबत्ता निकाह उसका हो जाएगा कि जिससे निकाह करना जायज़ है, और उसका नहीं होगा कि और उसका निकाह बातिल हो जाएगा जिससे निकाह करना जायज़ था ही नहीं। अगला सबक है अल-उयूबु अल-मुअस्सरतु फ़िन निकाही, ठीक है, ऐसे आयब के जो निकाह के अंदर असरअंदाज होते हैं, ठीक है, यानी मर्द और औरत में कुछ ऐसे ऐब हैं, कुछ ऐसे डिफ़ॉल्ट हैं, ठीक है, और कुछ ऐसे कमियां हैं, कुछ ऐसे इफ़ेक्ट्स हैं कि जिनकी वजह से शादी के अंदर निकाह के अंदर असर होता है, यानी काफ़ी उस पर असर पड़ता है निकाह पर। तो बता रहे वो इनकाना बेज़ौजत आइबुन, अगर बीवी को कोई ऐब है फ़ला ख़यार लिज़ौजिहा, तो तलाक देने के लिए उसके शोहर को कोई इख्तियार नहीं, ठीक है। और मर्द ये नहीं कह सकते ये खराटे लेती है रात को तलाक देता हूँ इसको, ऐसा नहीं, फ़ला ख़यारा लिज़ौजिहा, इस वजह से तलाक देने के लिए उसे कोई इख्तियार ना होगा कि उसके अंदर फ़ला कमी है या फ़ला ऐसी बातें हैं या मतलब ऐसी चीज़ें। फ़ैन काना बिज़ौजी जुनून, और अगर फ़ैदा काना बिज़ौजी जुनून, अगर मर्द को जुनून हो, पागलपन हो, तो दूसरा मसला बताया जा रहा, अगर मर्द को कोई ऐब है, यानी कि जैसे मर्द को कोई पागलपन है, औ जुज़ामुन, या तो कोढ़ है, औ बरसुन या सफ़ेद दाग जैसा मर्द है, फ़ला ख़यार लिलमराती इंदा अबी हनीफ़ता व अबी यूसुफ़, तो बता रहे हैं तो औरत के लिए भी कोई इख्तियार ना होगा तलाक को तलब करने के लिए, काजी साहब के पास जाकर के वो शिकायत नहीं कर सकती कि फ़लाँ मेरा जो शोहर है वो पागल है, उसको कोढ़ है, उसको सफ़ेद दाग हैं, ठीक है। तो औरत को भी कोई इख्तियार ना होगा। इमाम आज़म अबू हनीफ़ और इमाम अबू यूसुफ़ यानी शेखैन के नज़दीक कोई इख्तियार नहीं होगा औरत को तलाक हासिल करने के लिए। वक़ाला मोहम्मद, और इमाम मोहम्मद कहते हैं कि लहल ख़यारू, उस औरत के लिए इख्तियार होगा अलहदगी पाने के लिए, क्योंकि मर्द औरत की ज़िम्मेदारी लेता है उसको संभालने के लिए, अगर वो ख़ुद पागल निकलेगा तो वो कैसे उसकी ज़िम्मेदारी को संभाल सकेगा। तो वो औरत चाहे तो तलाक ले ले, चाहे तो मुतालबा कर ले तलाक का, ठीक है, कर सकती है, उसके लिए इख्तियार है, इमाम मोहम्मद कहते हैं ऐसा, ठीक है। तो उसके लिए इख्तियार है, और अगर वो चाहती है फ़ैन खाना, और अगर वो चाहती है उसके पास रहना तो कोई हर्ज नहीं। अच्छा, मर्द के अंदर दूसरी सबसे बड़ी कमी और गलती अगर ये हो फ़ैन खाना इन्नीनन, यानी कि अगर इन्नीन है, इन्नीन का माना नामर्दी के है, अज्जलहुल हाकिमु हौलन, तो बता रहे हैं कि हाकिम उसको 1 साल का वक्त देगा कि तुम अपनी इस नामर्दी की बीमारी को दूर कर लो, 1 साल का तुम्हारे पास वक्त है। फ़ैन वसला इलैहा, अगर वो औरत से वसल कर लेता है ऐसी सूरत में तो सही है, जुदाईगी नहीं होगी। व इल्ला फ़र्रक़ा, वरना काज़ी साहब क्या कर देंगे, जुदाईगी कर देंगे मर्द औरत के दरमियान, ठीक है, बैनहुमा, मर्द औरत के दरमियान काज़ी साहब क्या कर देंगे, जुदाईगी कर देंगे। वो इन तलबातिल मराअतु दालिक, अगर औरत उसका मुतालबा करेगी तब काज़ी साहब करेंगे, ठीक है, वरना कोई ज़रूरी नहीं। अगर वो ये कहे कि नामर्द भी कोई हरज नहीं, रहने दो, मुझे उसके साथ रहना मंजूर है वगैरह वगैरह ऐसी बातें अगर हैं
تو کوئی حرج نہیں، اور اگر وہ مطالبہ کرتی ہے اور 1 سال کے بعد بھی اس نے اپنی نامردانگی کا علاج نہیں کیا تو ایسی صورت میں قاضی صاحب 1 سال بعد جدائیگی کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ والفرقۃ تطلیقۃ بائنۃ، اور بتا رہے ہیں کہ انین مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جو 1 سال بعد جدائیگی ہوگی، تطلیقۃ بائنۃ، وہ طلاق بائنہ کہلائے گی، وہ طلاق بائنہ کہلائے گی۔ طلاق بائنہ صرف آپ یاد کر لیں، تو طلاق کا جب نکاح کے بعد بیان آئے گا تب اس وقت بتایا جائے گا کہ طلاق بائنہ ہوتی کیا ہے، تو صرف طلاق بائنہ آپ یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ تو طلاق بائنہ وہ جدائیگی طلاق بائنہ کی صورت میں ہوگی۔ وَلَہَا کمال المہری، اور عورت کے لیے مرد کی جانب سے مکمل مہر ہوگا۔ وَإِن كَانَ قَدْ خَلَا بِهَا، ٹھیک ہے، اگر اس نے اس کے ساتھ خلوت کی ہو تب، اگر اس نے اس کے ساتھ خلوت کی ہو یعنی اکیلے تنہا رہا ہو تب، اور اگر ایسا ہوا کہ ابھی نکاح کیا اور وہ پھر نکاح کرنے کے بعد کہیں چلا گیا اور پھر رات نہیں گزاری یا اس کے ساتھ اکیلے میں تنہائی میں نہیں رہا، تو ایسی صورت میں مکمل مہر نہیں ہوگا۔ اور دوسری بات بتائی جا رہی ہے مرد کے بارے میں کہ اگر مرد مجبوب ہو، یعنی کہ عضو خاص کے کٹے ہونے کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ اگر عضو خاص کٹا ہوا ہو، فرق القاضی بینہما فی الحال، فوراً ہی جیسے ہی پتہ چلے گا کہ فلاں کے اندر ایسی کمی ہے کہ عضو خاص یا مقام خاص کٹا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں ان دونوں کے درمیان قاضی صاحب جدائیگی کر دیں گے، فی الحال، فوراً، جیسے ہی پتہ چلے گا، جیسے ہی اسی وقت ہی جو دونوں کے اندر جدائیگی ہو جائے گی۔ ولم یؤجلہ، اور اسے کوئی بھی کیا ہے وقت نہیں دیا جائے گا، کوئی موقع نہیں دیا جائے گا۔ والخصی یؤجل بما یؤجل علی العنین، اور بتایا جا رہا ہے کہ خصی مرد، خصی کا معنی آپ دیکھ لیں ڈکشنری کے اندر بچوں، ٹھیک ہے، آپ سمجھ جائیں۔ خصی یؤجل کما یؤجل علی العنین، اس کو وقت ایسے ہی دیا جائے گا، اس کو ایسے ہی موقع دیا جائے گا جیسا کہ عنین شخص کو دیا گیا تھا۔ تو یہاں پر 3 طرح کے مرد ہو گئے، ایک تو وہ کہ جو پاگل ہے اور جسے کوڑھ یا تو سفید داغ ہیں، ایسی صورت میں عورت کے لیے امام اعظم ابو حنیفہ اور امام ابو یوسف کے نزدیک اختیار نہیں ہوگا، اور امام محمد کے نزدیک اختیار ہے، ٹھیک ہے۔ عورت چاہتی ہے تو طلاق لے سکتی ہے، لیکن صاحبین شیخین کے نزدیک اختیار نہیں ہے۔ دوسرے طریقے کا مرد وہ کہ جو نامرد ہو، ٹھیک ہے، تو حاکم صاحب اس کو جدا نہیں کریں گے بلکہ 1 سال کا موقع دیں گے۔ 1 سال میں اگر وہ عورت سے وصل کر لے تو ٹھیک، ورنہ عورت اگر چاہے گی تو جدائیگی کر دی جائے گی، اور یہ جدائیگی طلاق بائنہ کی صورت میں ہوگی، اور عورت کے لیے مکمل مہر دینا ہوگا مرد پر۔ اور اگر اس نے اس کے ساتھ دخول کیا ہو تو، اور اگر عضو خاص کٹا ہوا ہے تو ایسی صورت میں قاضی صاحب فوراً ان کے درمیان بنا وقت دیے فوراً جدائیگی کر دیں گے۔ اور خصی کا مسئلہ ان کے جیسا ہی ہے کہ اس کو وقت دیا جائے گا، اس کو ٹائم دیا جائے گا کہ وہ اپنا علاج کرا لے، ٹھیک ہے۔ وَإِذَا أَسْلَمَتِ الْمَرْأَةُ وَزَوْجُهَا كَافِرٌ، اگلا مسئلہ ہے التفریق بالاسلام، یعنی اسلام لانے کی وجہ سے جدائیگی۔ اذا اسلمت المرأة وزوجها کافر، اگر عورت اسلام لے آتی ہے اور اس کا شوہر کافر ہے، عرض علیہ القاضی الاسلام، تو قاضی صاحب شوہر کو اسلام کی دعوت دیں گے۔ فإن اسلم فہی امرأته، اگر اسلام لے آتے ہیں تو یہ بیوی اس کی عورت ہوگی، تو یہ عورت اس کی بیوی ہوگی۔ فإن ابى عن الاسلام فرق بینہما، اگر وہ مرد اسلام لانے سے انکار کر دیتا ہے تو ان دونوں کے درمیان جدائیگی ہو جائے گی۔ فإن كان ذلك طلاقا بائنا عند ابي حنیفة ومحمد وكان ذلك، اور یہ جدائیگی امام محمد کے نزدیک، امام ابو یوسف اور محمد کے نزدیک طلاق بائنا ہوگی، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ اسلام لانے کے بعد دوبارہ نکاح کر سکتا ہے۔ وقال ابو یوسف ہی فرقۃ بغیر طلاق، اور امام ابو یوسف کہتے ہیں کہ یہ جدائیگی بنا طلاق کے ہوگی، یہ جدائیگی بنا طلاق کے ہوگی۔ بہرحال تو آپ کو سمجھ میں آیا، دونوں میں سے اگر ایک اسلام لے آئے دوسرا نہ لے کر کے آئے، یہاں پر عورت کا تذکرہ کیا ہے، عورت اسلام لے آئی ہے اور شوہر کافر ہے، تو قاضی صاحب اس کو موقع دیں گے، کہیں گے کہ اسلام لے آؤ، اگر لے آتا ہے تو وہ اس کی بیوی ہے، ورنہ تو ان دونوں کے درمیان جدائیگی کر دی جائے گی اور طلاق بائنہ ہو جائے گی۔ کس کے نزدیک؟ طرفین کے نزدیک، محمد اور امام اعظم ابو حنیفہ اور امام محمد کے نزدیک، اور امام ابو یوسف کہتے ہیں کہ بنا طلاق کے ہی جدائیگی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ فإن أسلم الزوج وتحته مجوسية عرض عليه الإسلام، اگر اسلام لے آیا شوہر اور اس شوہر کے ماتحت ایک مجوسیہ بیوی ہے، عرض علیہ الاسلام، تو اس مجوسیہ کو اسلام کی دعوت پیش کی جائے گی کہ تمہارا شوہر مسلمان ہو گیا تو تم بھی مسلمان ہو جاؤ، ٹھیک ہے، آگوں کو اور ستاروں کو پوجنے کے بجائے اللہ کی عبادت کرو اپنے شوہر کی طرح۔ فإن أسلمت فهي امرأته، اگر اسلام لے آتی ہے تو وہ اس کی بیوی ہوگی۔ فإن أبت فرق القاضي بينهما، اگر انکار کر دیتی ہے تو دونوں کے درمیان قاضی صاحب تفریق کر دیں گے، جدائیگی کر دیں گے۔ وإن لم تكن هذه الفرقة طلاقا، ٹھیک ہے، ولم تكن هذه الفرقة طلاقا، اور یہ جدائیگی طلاق واقع نہیں ہوگی کیونکہ عورت طلاق دے ہی نہیں سکتی، اس لیے طلاق نہیں ہوگی۔ فإن كان قد دخل بها فلها المہر، فإن كان قد دخل بها فلها المہر، اگر مرد نے عورت کے ساتھ دخول کیا ہوگا تو ایسی صورت میں اس کے لیے مہر دینا ہے، ٹھیک ہے، مرد کو
महर देना होगा, अगरचे वो मजूसिया ही सही, लेकिन मर्द को उसका महर देना होगा। व इल्लम यकुन दखला बिहा फला महर लहा, और अगर औरत के साथ मर्द ने दुखुल ना किया था पहले तो उस पर कोई महर नहीं होगा। मर्द को औरत को मर्द के ऊपर कोई हरज, कोई भी महर देना कोई ज़िम्मेदारी उसकी नहीं होगी। और इस्लाम अहादिस ज़ौजैन, मियाँ बीवी में से कोई एक अगर इस्लाम ले आए तो इसके मुतालिक मसला है। वइदा असलमतिल मरअतु फ़ी दारिल हर्बी, दारुल हर्ब के अंदर अगर औरत इस्लाम ले आए, दारुल हर्ब उसे कहते हैं कि जहाँ पर मुसलमानों की हुकूमत ना हो। बस शॉर्टकट में दारुल हर्ब की एक बड़ी वदाहत है, बड़ी तफसील है इसकी, इंशाअल्लाह कभी बताएंगे हम दारुल हर्ब के मुतालिक। अभी आप इतना समझें, दारुल हर्ब उस मुल्क को कहते हैं कि जिसके अंदर मुसलमानों की हुकूमत ना हो, जहाँ पर इस्लामी कानून राइज ना हो, जैसा कि हिंदुस्तान है। वइदा असलमतिल मरअतु, जब औरत इस्लाम ले आए फ़ी दारिल हर्बी, दारुल हर्ब के अंदर, लम तका अल फ़ुरक़तु अलैहा, तो ऐसी सूरत में जुदाई वाक़ई नहीं होगी। हत्ता तहिदा थलासा हियदिन, हत्ता कि वो 3 हैद ना गुजार ले, तो 3 हैद गुजारने के बाद ही क्या तलाक वाक़ई होगी। फ़इदा हादत बानत मिन ज़ौजिहा, अगर एक हैद उसको आ जाएगा तो वो अपने शोहर की जानिब से तलाक़ बाइना पालेगी। ठीक है, तो 3 हैज़ गुजारने के बाद वो मुकम्मल तौर से जुदा हो जाएगी। एक हैज़ गुजार लेगी तो गोया तलाक़ बाइन हो जाएगी, और दोबारा फिर अगर हैज़ गुजार लेगी, तीनों गुजार लेगी तो मुकम्मल फारिग हो जाएगी और जुदाई हो जाएगी। ठीक है। वइदा असलम ज़ौजु अल किताबियतु फ़हुमा अला निकाहिहिमा, वो बता रहे हैं कि अगर किताबिया बीवी का शोहर इस्लाम ले आता है, यानी मियाँ बीवी दोनों किताबी थे और शोहर क्या हो गया, मुसलमान हो गया, फ़हुमा अला निकाहिहिमा, तो ये दोनों के दोनों ही अपने निकाह पर बरकरार रहेंगे। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए इतना काफ़ी है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर पढ़ेंगे। अच्छी तरह से इसको ज़हन नशी कर लें, चूँकि फ़िक़्ह का ताल्लुक़ समझने से है, तो लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा समझें और सबक को याद करें। ठीक है, मुमकिन है कि आप लोगों का इम्तिहान लिया जाए जामिया के अंदर बुलाकर, एक एक क्लास को अलग अलग बुला करके इम्तिहान लिया जा सकता है, तो लिहाजा तमाम बच्चे अच्छी तरह से तैयारी करें। ठीक है, चलो फिर इंशाअल्लाह मिलते हैं अगले सबक में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।